अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इंसदाद दहशतगर्दी सरगोदा ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को 10-10 साल की सज़ाएँ सुनाई हैं और इनमें उमर अयूब हैं जो कि इस वक्त कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर हैं, मलिक अहमद खान भच्चर जो कि पंजाब असम्बली में अपोजिशन लीडर हैं, अहमद चट्ठा MNA हैं और इसके साथ साथ बिलाल इजाज़ जो साबिक MNA हैं, इनको भी 10-10 साल की सज़ाएँ सुनाई गई हैं। मजमूई तौर पर 80 लोगों को ये सज़ाएँ सुनाई गई हैं और इसमें 89 लोग ऐसे हैं 69 लोग ऐसे हैं जिनको नामालूम जो थे और उन्हें भी जो है वो 20-20 साल की सज़ा सुना दी गई है। मैं तमाम चीज़ें आपके सामने रखूंगा कि इस मुकदमे के अंदर क्या ब्लंडर थे और मलिक अहमद खान भच्चर को किस तरह नामजद किया गया। ये भी एक दास्तान है, एक कहानी है, एक स्टोरी है। ये मुकदमा नंबर है 72/23 मूसा खेल का ये मुकदमा है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में इसकी ट्रायल हो रही थी, इसका फैसला महफूज किया गया और आज जब ये ट्रायल मुकम्मल हुआ, दलाइल मुकम्मल हुए तो ये कहा गया कि फ़ैसला अब कल सुनाया जाएगा और काफ़ी लोग जो हैं वो हाजिर लगा कर जा चुके थे, लेकिन अचानक फ़ैसला सुनाया गया और ये फ़ैसला सुनाते हुए जो है वो 80 लोगों को जो है 10-10 साल, यानी कोई किसी को 2 साल नहीं, किसी को 4 साल नहीं, एक ही सफ़े के अंदर सबको सज़ा सुना दी गई और सबको मुश्तरका तौर पर 10 साल की सज़ा सुनाई गई। अब मैं आपके सामने चीज़ें रखता हूँ कि ये मुकदमा जो था ये क्या था और इस मुकदमे के अंदर सबसे अहम चीज़ें क्या थी। अच्छा, इस मुकदमे के अंदर 2 लोग ऐसे थे नाज़रीन जिन लोगों के ख़िलाफ़ शहादत नहीं थी। जब किसी के ख़िलाफ़ शहादत नहीं होती, ये नहीं होता कि ये लोग वहाँ पर मौजूद थे या इनके ख़िलाफ़ कोई एविडेंस था, तो वो तो बिल्कुल वाज़े तौर पर बरी हो जाते हैं। और फिर जो मलिक शफ़कत अवान है, वकील हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो ये बताते हैं कि मुझे जज साहब ने कहा कि आप इन 2 लोगों की तो ऊपर दलाइल दे ही ना, ये तो लोग मौजूद नहीं थे या इनके वाले से तो शहादत मिली ही नहीं है, तो ये तो फिर बरी हो जाएंगे, तो इसलिए वक्त अपना ज़ाया ना करें, ये लोग आप बेफिक्र हो जाएंगे, बरी हैं। लेकिन आज जब ये फैसला सुनाया गया तो हैरान कुन तौर पर इनको भी जो है वो 10-10 साल की सज़ा सुना दी गई है। इनमें बिलाल इजाज़ से और अहमद चट्ठा थे, इन दोनों को भी जो है वो सज़ा सुना दी गई है। फिर मलिक अहमद खान भच्चर के वाले से एक बड़ा तहलका खेज़ इंकशाफ मैं करता हूँ कि मलिक अहमद खान भच्चर जो हैं ये इसी इल्ज़ामात में, इसी केस में, इसी तर्ज के केस में इन्हें जो है वो सज़ा सुनाई गई थी। सज़ा नहीं, इन्हें बरी किया गया था, बाइज़्ज़त बरी किया गया था। ये है जी मियाँ वाली का मुकदमा 355 और 348, यही इल्ज़ामात थे, यही चीज़ें थी और इसकी बुनियाद पर इन्हें जो है वो बरी किया मियाँ वाली की अदालत ने। लेकिन आज वही इल्ज़ामात हैं, वही चीज़ें हैं, लेकिन इसमें उन्हें जो है वो 10 साल की सज़ा सुना दी गई है। तो ये तो हमारा निज़ाम इंसाफ है, ये इंसाफ हो रहा है और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं उन्होंने इस फैसले को मुस्तरद किया है। बल्कि जो ट्रायल कर रहे थे वकील, उन्होंने तो ये दावा किया है कि ये फ़ैसला लिखा लिखाया आया और जो फ़ैसला लिखकर जज साहब को भेजा गया, जज साहब ने वही फ़ैसला जो है वो पढ़कर सुना दिया। ये बात कर रहे हैं वो वकील जिन्होंने ये पूरा ट्रायल किया। तो वकला का ये कहना है कि इस वक्त इंसाफ का कत्ले आम हो रहा है। इस वक्त जो है वो फैसले सुनाए जा रहे हैं और जो फैसले लिखे लिखाए आ रहे हैं वो फैसले पढ़कर जो है वो सुना दिए जाते हैं। मैं आपके सामने रखता हूँ कि इस वक्त कौन से रहनुमा हैं जिन्हें जो है वो सज़ा सुनाई गई है। कुछ लोगों के नाम जो है वो सामने आए हैं। इनमें जो थाना मूसा खेल है, इसमें मोहम्मद वलायत हैं, मोहम्मद ज़ियाद हैं, इब्रार हैं, नेमतुल्लाह हैं, रब नवाज़ हैं, अब्दुस्तार हैं, असलम खान हैं, इनामुल्लाह हैं, आसिफ हैं, तारिक जावेद हैं, अमन नवाज़ हैं, मुमताज़ खान हैं, मुश्ताक खान, शफ़कतुल्लाह, शौकत हयात, आरिफ खान, ज़फ़र इकबाल, आलिम खान, कमरुद्दीन, मोहसिन नवीद, मोहम्मद मुमताज़, उमर हयात, बहराम खान, शिफाउल्लाह खान, बिलाल खान, मोहम्मद रफ़ीक खान, अब्दुल गफ़ूर खान, वकास खान, शहजाद, ज़फ़रुल्लाह खान, नई मंजूर, मोहसिन नवाज़, सनाउल्लाह, मलिक अहमद खान भच्चर, मोहम्मद अहमद चट्ठा, बिलाल इजाज़, मोहम्मद जावेद इकबाल, नूर खान और तैमूर खान, ये नाम अब तक जो हैं वो सामने आए हैं और इनके मुताबिक इनको जो है वो सज़ा सुनाई गई है। जो लोग कमरा अदालत के अंदर मौजूद थे उन्हें गिरफ़्तार कर लिया गया, उन्हें जेल मुंतकिल कर दिया गया है और इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने ये फ़ैसला सुनाया है। अब से कुछ देर पहले ये फ़ैसला सुनाया गया है। फ़ैसला तहरीरी आएगा तो चीज़ें जो हैं वो और ज़्यादा खुलकर सामने आएंगी। बहरहाल इस मुकदमे के अंदर जो सज़ाएँ सुनाई गई हैं, ख़ास तौर पर 2 लोग जिनके वाले से जज साहब खुद फरमा चुके थे लेकिन फिर भी उन्हें सज़ा दी गई है, तो इसका मतलब क्या है ये आप लोग बेहतर समझते हैं। फिर मलिक अहमद खान भच्चर जो
انہی مقدمات میں، انہی الزامات میں، انہی چیزوں میں انہیں جو ہے وہ میاں والی کی عدالت 2 مقدمات میں باعزت بری کر رہی ہے، لیکن انہیں جو ہے وہ 10 سال کی سزا سنائی گئی ہے۔ پھر حیران کن طور پر ملک احمد خان بچر جو ہیں وہ پہلے نامزد نہیں تھے سرگودا کے مقدمے میں، اب وہ جب میاں والی کے مقدمے سے باعزت بری ہوئے تو پھر اس کے بعد انہیں سرگودا کے مقدمے میں نامزد کر دیا گیا، نامزد کر کے ان کے خلاف ٹرائل کیا گیا، اور ٹرائل کر کے پھر آج ملک احمد خان بچر کو جو ہے وہ سزا سنا دی گئی ہے۔ تو اب پنجاب اسمبلی اور قومی اسمبلی کے اندر جو پاکستان تحریک انصاف کے ممبران صوبائی اسمبلی ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، انہیں نااہل کیا جا رہا ہے۔ آج اعجاز احمد ملک احمد خان بچر، ان کی نااہلی کا نوٹیفیکیشن دیکھیے گا کتنی جلدی جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان جاری کرتی ہے۔ اسی طرح جو ایم این اے ہیں ان کی نشستیں خالی قرار دی جائیں گی، پھر الیکشن کی باتیں شروع ہو جائیں گی۔ تو اس وقت انسداد دہشت گردی کی عدالت جو ہے وہ فیصلہ سنا رہی ہے، اور اب سے کچھ ہی دیر کے بعد جو ہے وہ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت بھی فیصلہ سنائے گی۔ میں نے بتایا تھا کہ اس تمام ٹرائل میں میڈیا کا داخلہ بند کیا گیا، اس تمام ٹرائل کو مخصوص اور بالکل کلوز کر کے چلایا گیا۔ یہ ملٹری طرز کے اوپر جو ہے یہ ٹرائل کیا جا رہا تھا، اور میڈیا کو اس سے دور رکھا گیا۔ جو چیزیں ہم رپورٹ کرتے تھے ہمیں جو ہے وہ مختلف طریقوں سے جو ہے وہ دھمکایا ہراساں کیا جاتا تھا کہ آپ یہ چیزیں رپورٹ نہ کریں، ہمارے داخلے کے اوپر پابندی لگائی گئی۔ تو کتنا یہ صاف اور شفاف ٹرائل تھا، یہ پوری قوم نے بھی دیکھا، اور یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کس قانون کے تحت کتنے جو ہے وہ تقاضوں کو پورا گیا، کس طرح جرا ہوئی۔ یعنی ہائی کورٹ کی چیف جسٹس کا یہ حکم موجود ہے کہ شہادت جو ہے وہ ملزم آ کر جیل کے اندر عدالت کے اندر دے گا، لیکن شہادت جو ہے پتہ نہیں کیا جلدی تھی کہ عمرے کے اندر تھا، احرام کے اندر تھا، لیکن اس کے باوجود اس کے اوپر جرا کی گئی، انتظار نہیں کیا گیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے 5 اگست کی اگر ڈیڈ لائن ہے تو ابھی تو 5 اگست دور تھی، تو انتظار کیا جا سکتا تھا، قانون کے تقاضے پورے کیے جا سکتے تھے، انصاف کے تقاضے پورے کیے جا سکتے تھے، لیکن شاید جلدی تھی، کچھ کہاں سے جو ہے وہ احکامات تھے، لیکن یہ تھا مقصود تھا کہ 5 اگست سے پہلے رہنماؤں کو سزائیں دی جائیں، ان لوگوں کو سزائیں دی جائیں جو کہ اس تحریک کو لیڈ کر سکتے ہیں۔ عمر ایوب جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر ہیں، ملک احمد خان بچر جو ہیں وہ اپوزیشن لیڈر ہیں، بلال اعجاز اس وقت سیکرٹری ہیں پنجاب کے۔ تو چن کے ان لوگوں کو سزائیں دی جا رہی ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، جو لوگوں کو لے کر نکل سکتے ہیں، جو احتجاج کو لیڈ کر سکتے ہیں، جو تحریک کو لیڈ کر سکتے ہیں، ان کو سزائیں دی جا رہی ہیں۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف کا یہ کہنا ہے کہ اس کیس کو وہ جو ہے وہ اس فیصلے کو وہ ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، لیکن ہائی کورٹ میں کیسے چیلنج ہوگا؟ جو اس سے پہلے گجرانوالہ کی عدالت نے جو فیصلے دیے تھے آج تک اس کے اوپر سماعت نہیں ہو سکی، 5 سے 6 ماہ 7 ماہ ہو چکے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا موجودہ صدر جو ہے وہ بار بار درخواستیں دے چکا ہے، لیکن اس تک کی کوئی سنوائی نہیں ہوئی، تو پھر ان مقدمات کی کیسے سنوائی ہوگی؟ تو آج پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو 10 سال کی سزائیں جو ہے وہ سنا دی گئی ہیں بلا تفریق۔ کسی کا جرم چھوٹا تھا یا بڑا تھا، کوئی شامل تھا یا نہیں تھا، کوئی نامعلوم تھا یا نامزد تھا، کوئی وہاں پر موجود تھا یا نہیں تھا، یعنی جو نہیں بھی موجود تھے ان کو بھی 10 سال کی سزائیں سنا دی گئی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں اب لاہور کی کوٹ لکھپت جیل سے کیا فیصلہ آتا ہے، کچھ ہی دیر میں فیصلہ آئے گا، ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔